बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वतइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। हुरैरा भट्टी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, कल से कमिश्नर रावलपिंडी के प्रेस कॉन्फ्रेंस बयानात से लेकर अब तक पाकिस्तान रियासत पाकिस्तान में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में क्या हरबे इस्तेमाल हुए उसके ऊपर बात करते हैं और क्या कुछ डेवलपमेंट्स आई हैं उसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले कमिश्नर रावलपिंडी ने जो बयान दिया, उन्होंने कहा कि धांधली जनरल इलेक्शन 2024 में जो धांधली है वो मैंने की है, मैं इसमें बराबर का शरीक हूँ और मैंने अपना ज़मीर बेचा है, मैंने पाकिस्तान के साथ गद्दारी की है, मुझे फांसी दी जाए, इस चौक में मुझे फलां चौक में मुझे फांसी दी जाए। और बराबर के शरीक है मेरे साथ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने कहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा को सब पता है, ठीक है, कि धांधली किस तरह की जा रही है और एक पार्टी को किस तरह बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं, तमाम के तमाम उनको सब इल्म है इस चीज का। लिहाजा उन्होंने जिस तरह ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आग लगा दी उन्होंने, ठीक है, और उसके बाद से प्रेस कॉन्फ्रेंस जा रही है, एक के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक के बाद एक कोई नया ट्वीट आ जाता है, सामने आ जाता है और गुस्से का इजहार किया जा रहा है मुख्तलिफ हलकों की जानिब से और कहीं से जो लाइल्मी का इजहार किया जा रहा है। मैं आपको बताता हूँ कि इसमें जिस तरह ही जो कमिश्नर रावलपिंडी ने ये बयान दिए उसके बाद वो बाहर निकले और गिरफ्तार हो गए। अभी तक उनके ऊपर कोई एफआईआर, कोई मुकदमा नहीं दर्ज किया गया और वो ताहाल गायब है। कहाँ गायब है, किसके पास है, इसका जवाब कौन देगा हमें? और सवालिया निशान है, किसने उनको उठाया? और उन्होंने बहुत से सवालिया निशान भी छोड़े हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि किसके कहने पर उन्होंने इस इलेक्शन में धांधली की। वो कौन था, शख्स कौन था वो जिसने दबाव डाला सबके ऊपर के धांधली की जाए, इस पार्टी के जो तमाम कैंडिडेट जो है वो उनकी जीत को जो नोटिफिकेशन उसका जारी किया जाए। कौन था वो शख्स? उस शख्स का नाम बहुत जरूरी है। मेरे ख्याल से अगर उन्होंने अपना जमीर जगा लिया था तो उनको उस शख्स का नाम भी बता देना चाहिए था कि कौन शख्स है वो जिसके कहने पे सब कुछ किया गया। बहरहाल उसके पास से वो गायब है, ताहाल कोई मुकदमा नहीं दर्ज किया गया और मेरे ख्याल से अगवा वाला सीन है वो भी। और ताकतवर हल्के जो है वो इसके बारे में क्या कहते हैं उसके ऊपर बात करते हैं। कल ऐसा हुआ कि एक यूट्यूबर जो वो वहां पे गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ठीक है, काजी फायज ईसा साहब वहां पे टहल रहे थे, वहां पे बाहर आए और कुछ डेवलपमेंट्स देखने के लिए आए थे वो। तो जैसे ही बाहर आए, अब मजे की बात इसमें आपने जरा फॉलो करना है इस चीज को। काजी साहब बाहर आए, काजी साहब से पूछा गया, काजी साहब ये मामला है, ये मामला है, ये इल्जाम लगे हैं आपके ऊपर, आपको सबका पता है? ऑफ द कैमरा काजी साहब को हर चीज का इल्म था कि क्या हो रहा है, ठीक है, ये फलां है, हाँ, कमिश्नर रावलपिंडी कौन है, उसने मेरे पर क्या इल्जाम लगाए हैं, ठीक है, और ए टू जी उनको पता नहीं क्या क्या कुछ पता था। लेकिन उन सहाफी ने बताया, उन रिपोर्टर ने बताया, जैसे ही वो ऑन द कैमरा गए हैं वो सारे बयान ही तब्दील हो गए। वो लाइल्मी का इजहार उन्होंने करना शुरू कर दिया कि मुझे कुछ नहीं इल्म है, मुझे नहीं पता कि वो कौन है। अच्छा, कमिश्नर रावलपिंडी है, कहाँ से है वो और किस पार्टी से है और क्या कहा है उन्होंने, मेरे बारे में कहा है, कोई उनके पास सबूत है? और मैं आपको मजे की बात ये बता दूं कि जैसे ही उनको गिरफ्तार किया गया उसके बाद से उनके मुख्तलिफ रिश्तेदारों के घर जो छापे डाली जा रहे हैं, ठीक है, रेडें की जा रही हैं, क्योंकि ताकतवर हल्कों को ये लगता है, कुछ लोगों को ये लगता है कि उनके पास कुछ ऐसे सबूत मौजूद हैं जिसके बहा पे वो जब वो उनके अपने जो इल्जामात को सही साबित कर सकते हैं। मेरे ख्याल से उनका मोबाइल फोन हो सकता है वो चीज़, ठीक है, कि जिसमें कोई कॉल रिकॉर्ड हो सकती है, कोई मैसेजेस हो सकते हैं, किस तरह हमने धांधली करनी है, और उस शख्स की आवाज़ उसमें हो सकती है, वो शख्स हो सकता है जिसके कहने पर ये सब कुछ किया गया या जिसने करवाया ये सब कुछ, ये ज़रूर हो सकता है। लोगों को उठाया जा रहा है, उनके रिश्तेदारों को उठाया जा रहा है, उनको उनके ऊपर जो वो तशद्दुद किया जा रहा है और डराया धमकाया जा रहा है, इस किस्म के हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये क्यों किए जा रहे हैं? हालांकि उन्होंने सिर्फ एक इल्ज़ाम लगाया है। आईने पाकिस्तान के मुताबिक आप किसी के ऊपर तनकीद भी कर सकते हैं, आप इल्ज़ाम भी लगा सकते हैं। इल्ज़ाम लगाने के बाद जो प्रोसेस होना चाहिए था उसमें तो ये होना चाहिए था, साफ और शफाफ तहकीकात होनी चाहिए थी कि कौन इसमें मुलव्वस है, किसके कहने पर सब कुछ किया गया है, ठीक है। इसकी बहुत ज़रूरी थी कि इसके बारे में जो तहकीकात की जाती, काजी फायजीसा साहब जब वो खुद तहकीकात करवाते इस चीज़ की, साफ और शफाफ तहकीकात करवाते, ताकि पूरी कौम को इस चीज़ के बारे में इल्म होता है। ऐसे तो अगर आप कर रहे हैं, तशद्दुद कर रहे हैं उसके रिश्तेदारों के ऊपर, रेड कर रहे हैं, छापे डाल रहे हैं, तो इस तरह तो आप उनके बयान को सच साबित कर रहे हैं। पाकिस्तानी अवाम को तो आप जब वो सोचने में मजबूर कर रहे हैं कि मेरे ख्याल से पाकिस्तानी अवाम सोचेगी कि हमारे ख्याल से वो एक बंदा रावलपिंडी, कमिश्नर रावलपिंडी, जब वो सच कह रहा था, जिसके बाद से उसके मुख्तलिफ रिश्तेदारों के घर पे, ठीक है, उसके अजीज़ो कारब के घरों पे जब वो रेडें की जा रही हैं, छापे डाले जा रहे हैं, ऐसा क्यों है? पाकिस्तान की कौम में आप ये सोच उठा रहे हैं, ये सवालिया निशान पैदा कर रहे हैं। बहरहाल देखते क्या होता है।
کل جو ہے وہ پورے پاکستان میں جو وہ احتجاج کیا گیا دھاندلی کے خلاف، خاص طور پہ پی ٹی آئی نے بڑا زبردست قسم کا احتجاج کیا. علی مین گنڈا پور کے پی اور اسلام آباد جو شیخ افضل مروت اور عوام کا جمع غفیر تھا اور کافی رش تھا عوام کا. عوام باہر نکلی اپنے حق کو، اپنا حق منوانے کے لیے، اپنا حق مانگنے کے لیے، اپنا حق چھیننے کے لیے عوام باہر نکلی اور زبردست انداز میں نکلی. لاہور میں گرفتاریاں بھی کی گئی، سلمان اکرم راجہ کو گرفتار کیا گیا، اس کے بعد ان کو ریلیز بھی کر دیا گیا، ٹھیک ہے، اور مختلف گرفتاریاں کی گئی. مجھے نہیں پتا یہ کون لوگ تھے، ٹھیک ہے، یہ کون لوگ ہیں. ویڈیوز، مختلف ویڈیوز دیکھی ہیں، اس میں بوڑھے افراد جن کی وائٹ داڑھی اور لمبی لمبی داڑھی ہے، بوڑھی خاتون جو ہیں، بچے، ان کو جو گرفتار کیا گیا، گربانوں میں ہاتھ ڈالے گئے، ان کو جو وہ وین میں بٹھایا گیا. آپ مجھے بتائیں کہ اس سے آپ کیا امیج اپنا بنا رہے ہیں پاکستانی قوم میں، یا کل کا جو بچہ ہے، کل کا جو جوان ہے، جو آنے والا جوان ہے، جس نے اپنی ابھی جو اسٹڈی لائف میں ہے، اس نے پڑھ لکھ کے بڑا ہونا ہے، وہ تو کہے گا کہ میں جو کسی بھی محکمے میں نہیں جا سکتا، مجھے ان محکموں سے نفرت ہے. وہ تو اس طرح کی پھر بات کرے گا. ان بچوں کے سامنے، پڑھے لکھنے والے بچوں کے سامنے، ان معصوم جانوں کے سامنے، ان کے ماں باپ کو چیٹی داڑھی جن کی بڑی بڑی داڑھی، اور ان کو گالیاں دے کے جو وہ لے کے جایا جاتا ہے گریبان سے پکڑ کے. کیا ہم ریاست پاکستان میں رہ رہے ہیں؟ کیا یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کہلانے کے لائق ہے؟ اگر ایک پارٹی ہر حربہ استعمال کر کے بھی کتنا ان کے لیے جو سب نے کیا، طاقتور حلقوں نے کتنا اس پارٹی کے لیے کیا، لیکن اس کے بعد بھی پھر وہ نہیں جیتی، تو اس میں ہماری غلطی کیا ہے؟ اس میں ان کی نیگلیجنسی ہے نا. تو اس میں یہ چیز ہوتی ہے کہ طاقتور حلقوں کو بھی سمجھ جانا چاہیے کہ عوام وہ عوام نہیں ہے. اب وہ دور نہیں ہے، جدید ٹیکنالوجی ہے، جدید میڈیا ہے، ہر چیز کی آواز اٹھائی جاتی ہے. اور مزید آپ کو اس کے بارے میں آگاہ کریں کہ ایچ پی ایل پی ایس ایل جیسے ہی آغاز ہوا ایچ پی ایل پی ایس ایل کا، تو کل پہلا میچ تھا لاہور قلندر ورسز اسلام آباد یونائٹیڈ کے مابین. تو اس میں کیا ہوا اس کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں. قیدی نمبر 804 کے نعرے لگے، عمران خان کے نعرے لگے. تو میرے خیال سے کہنے والے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑی بخلاہٹ کا شکار ہیں طاقتور حلقے، بہت پریشان ہے کہ ہسٹری میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا جو اب ہو رہا ہے. اور کتنا عوام کو روک لیں گے، کیا کر لیں گے. قذافی اسٹیڈیم میں کوئی ایک بندہ تو نعرہ لگا نہیں رہا تھا، پورا اسٹیڈیم جو ہے وہ اس چیز کی گونج میں تھا، عمران خان قیدی نمبر 804. اور اس طرح کے کچھ نعرے لگائے جا رہے تھے وہاں پہ نوجوانوں کی طرف سے، اور کچھ نعرہ ایسا بھی، بعض نعرے اس طرح کے بھی تھے جس طرح میں نے آپ کو بتایا، قیدی نمبر 804، عمران خان، ٹھیک ہے، اسلام مریم کے پاپا چور ہیں. اس طرح کے نعرے کچھ جو وہ نوجوان لگا رہے ہیں، اور میرے خیال سے نہیں باز آنے والے نوجوان، اس ملک کے نوجوان نہیں باز آنے والے. اب وہ یہ عہد کر چکے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کر کے پاکستان کو صحیح کرنا ہے، ٹھیک ہے. ہماری جو مرضی ہوگی، ہماری جس سیاستدان کی مرضی ہوگی وہی آئے گا، وہ اقتدار میں آئے گا. کسی کی مرضی سے جو وہ ہم نے اقتدار کسی کو نہیں لینے دینا، یا کوئی چیز کا فیصلہ نہیں کرے گا کس کو اقتدار دیا جائے، کس کو نہ دیا جائے. بہرحال آج جو پی ٹی آئی کی جانب سے پریس کانفرنس بھی کی گئی، اس میں یہ اس بات کا جو وہ بار بار اس بات کو اٹھایا گیا کہ ہمیں ہماری 180 نشستیں، ہمارے فارم 45 کے مطابق جو سیٹس بنتی ہیں قومی اسمبلی کی، وہ 180 بنتی ہیں، وہ ہماری سیم ایز اٹ از ہمیں واپس چاہیے، ٹھیک ہے. اور ہم اس کے لیے جو وہ احتجاج بھی کریں گے، جہاں جس حد تک ہوا ہم جائیں گے انشاءاللہ ضرور، اور امن طریقے کے ساتھ. اور مزید آپ کو بتا دیں کہ آلموسٹ ریڈی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک سرپرائز دیا جائے گا پی ٹی آئی کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، آلموسٹ ریڈی ہے. بس آپ اس کے لیے تیار ہو جائیں، اور وہ سرپرائز جیسے کہ آپ سنیں گے، اور آپ یقین مانیے آپ خوش ہو جائیں گے جیسے وہ سنیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں، جو سپورٹرز ہیں، ان کو وہ سرپرائز سن کے بہت خوشی ہوگی. دیکھتے کیا سرپرائز آنے والا ہے، کیونکہ مختلف حلقے اس کے بارے میں بات کر رہے تھے. عمران ریاض خان صاحب اس کے بارے میں بات کر رہے تھے. اور مزید اس ملک کے اندر، ریاست پاکستان کے اندر کیا اپڈیٹس ہوتی ہیں، اس کے اوپر نظر رکھنا بہت ضروری ہے. اور میرے خیال سے میں اس ملک کے نوجوانوں کو، ٹھیک ہے، بوڑھے افراد، ماؤں بہنوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ حق کے ساتھ کھڑے ہوں، حق سچ کے ساتھ دینا سیکھیں، اور حق کی طرف آ جائیں، اور ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں. کیونکہ ظلم کے خلاف آواز اٹھانا جو وہ حضرت امام حسین نے ہمیں سکھایا بھی ہے، اور ہمیں اس کے اوپر کرنا بھی چاہیے. ہم مسلمانوں کا اس کے اوپر ایمان ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ کل کیا اپڈیٹس ہوتی ہیں. جو بھی اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ کے ساتھ لے کے حاضر ہو جائیں گے. اپنے میزبان حریرہ بٹی کو اجازت دیں. فی امان اللہ.